अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। पूरी पाकिस्तानी कौम इंतज़ार की सूली पे लटकी हुई है, चाहे वो मौजूदा हुकूमत के हामी हो या मुखालफिन हो। हामी ज़ाहिर है वो भी परेशान है कि कहीं काम ख़राब ना हो जाए, और जो इस हुकूमत के मुखालिफ हैं उनको ये होप्स पैदा हो गई हैं कि अगर एक पेज फट गया, अगर फट गया है तो फिर शायद इस हुकूमत का धड़न तख्ता हो जाए। तो उनको इस वजह से उनको इंतज़ार है कि भाई ये नोटिफिकेशन वाला मामला जो है वो पता चले। इसी तरह से अगर आप बात करें शहबाज शरीफ साहब की, कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो उनका बताया गया था कि वो लंदन है, लंदन से गिरे लाहौर में अटके और लाहौर से फिर वो इस्लामाबाद आए। तो शहबाज शरीफ को पाकिस्तान पहुंचे हुए 54 घंटे हो चुके हैं, इस वक्त 54 घंटे हो चुके हैं, लेकिन अभी तक नोटिफिकेशन नहीं हुआ। जिनके बारे में बताया जा रहा था कि जी वो बस वो वज़ीर-ए-आज़म क्योंकि बाहर थे इसलिए नोटिफिकेशन नहीं हो सका, और जैसे ही वज़ीर-ए-आज़म पहुँचेंगे तो नोटिफिकेशन हो जाएगा। तो उनको भी 54 घंटे हो गए पाकिस्तान पहुँचे हुए। फिर राना सनोला साहब ने 15 नवंबर को कहा था कि 2 दिन में नोटिफिकेशन हो जाएगा। अब उसको राना सनोला की उस 17 नवंबर तक हो जाएगा। राना सनोला साहब की उस बात को 17 दिन हो गए, यानी उस डेडलाइन को गुजरे हुए 17 दिन हो गए। अच्छा, ये इस वक्त पहले इस को एड्रेस कर लेते हैं कि अबसार आलम साहब, आसमा शराजी साहिबा और तलत हुसैन साहब ये कह रहे हैं कि इशू है और अच्छा खासा है, और सबसे इस बात का एतराफ़ करना चाहिए कि अगर सबसे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इस मौजू पे किसी ने दी है तो वो इन्फॉर्मेशन दी है इन्होंने अबसार आलम साहब ने। तो दूसरी तरफ मुनीफ फारूक साहब, हसन यूब साहब, सोहेल वड़ाई साहब और भी कुछ साफ़ी वो कह रहे हैं कि जी किसी तरह का कोई मसला नहीं है। अब पहले तो लोग इस बात पे कंफ्यूज हैं कि ज़ाहिर है ये सारे जितने मैंने नाम लिए हैं इनमें से कोई भी प्रो PTI नहीं है, ये सारे के सारे एंटी PTI हैं। और ये सारे के सारे इनको जब एक लिस्ट बनाई जाती है कि प्रो PMLN और एंटी PMLN, तो ये सारे के सारे प्रो PMLN प्रो इस सिस्टम हैं। मतलब मैं इन पे बाकी कोई तनकीद नहीं कर रहा, मैं ये नहीं कह रहा कि इन्होंने कोई मफादात लिए हैं, ये कोई लिफाफे लेते हैं, मैं ये बिल्कुल ये बात नहीं कह रहा। देखें, हर एक अपनी राय रखने में आज़ाद है। और मैं आपको एक बात बताऊँ कि मैं उन सहाफ़ियों की, चाहे वो नून लीग के हमारे रिपोर्टर्स, सहाफ़ी, यूट्यूबर्स जो प्रो PMLN क्यों नहीं है, लेकिन अगर वो उनकी सोच ये है कि मियां नवाज शरीफ का जो हुकूमत चलाने का मॉडल है, तरक्की जो मॉडल है वो बिल्कुल ठीक है, इसलिए वो नून लीग को सपोर्ट करते हैं, तो मैं उनसे बिल्कुल इख्तलाफ नहीं रखता। मैं उनकी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ। मैं सिर्फ इख्तलाफ उन लोगों से रखता हूँ जो पैसे लेके और मुस्लिम लीग नून को सपोर्ट कर रहे हैं। जो मैंने बताया ना कि वो लोग जो बगैर किसी माली मफाद के नून लीग को सपोर्ट करते हैं, उनमें से एक नाम ज़फ़र नकवी साहब का है। ज़फ़र नकवी साहब, मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ज़फ़र नकवी साहब के साथ, क्योंकि मेरा एक ज़ाती भी एक उनके साथ तल्लुक़ है, और ज़फ़र नकवी साहब वो हैं कि जिस दौर में जनरल बाजवा साहब और जनरल फैज़ साहब का जो है वो नाम लेना मुमकिन नहीं था, उस वक्त अगर किसी ने, मियां नवाज शरीफ ने तो बहुत बाद में नाम लेना शुरू किया, अगर किसी ने सबसे पहले नाम लेना शुरू किया था जनरल बाजवा का और जनरल फैज़ का इमरान खान के दौर में, तो वो ज़फ़र नकवी साहब थे। ज़फ़र नकवी साहब ARY में रहे हैं और फिर वो उन्होंने अपना यूट्यूब शुरू किया। और ये वो हैं जिनके मियाँ साहब जब लंदन में थे तो मियाँ साहब उनके व्लॉग्स रेगुलर सुना करते थे, और बहुत ही ज़्यादा सुना करते थे, और बहुत उनको पसंद करते थे, फीडबैक भेजते थे। शरीफ ख़ानदान की तकरीबन तमाम शख्सियात उनके व्लॉग सुनती थी, उनको फीडबैक भेजती थी। फिर इन्होंने उसकी कीमत भी अदा की, ये उठाए गए और फिर ये आए और इनसे जो है वो बहुत कुछ हुआ, फिर ये दूसरी बार उठाए गए। और इसीलिए मैं कई बार ये इस बात पर माजरत भी करता हूँ कि इमरान खान साहब के दौर में जब इंटेलिजेंस एजेंसीज कुछ सहाफ़ियों को उठा रही थी, तो उस वक्त हमें उन सहाफ़ियों के साथ खड़े होना चाहिए था, और उस पर मैं माजरत भी करता हूँ कि हम गलत थे, उस वक्त हमें उनके साथ खड़ा होना चाहिए। लेकिन दूसरी बार फिर ज़फ़र नकवी साहब उठाए गए। 2 बार इमरान खान के दौर में ज़फ़र नकवी साहब उठाए गए थे फिर, और वो इमरान खान के बहुत ही शदीद मुखालिफ थे, बहुत ही शदीद मुखालिफ थे। 2 वजूहात, एक ज़ाहिर है उनके साथ हुआ था, और वो उस वक्त इन चीज़ों पर तनकीद करते थे कि इमरान खान जो इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर इतने डिपेंडेंट है, ये नहीं होना चाहिए, और वो सारी चीज़ें, और वो क्योंकि एंटी इस्टेब्लिशमेंट थे। फिर क्या हुआ कि वो नून लीग को ज़ाहिर है वो बहुत सपोर्ट करते थे, उन्हें लगता था कि मियाँ साहब वोट को इज्जत दो वाले हैं, मियाँ साहब एंटी इस्टेब्लिशमेंट हैं, मियाँ साहब खुददार हैं, बड़े बहुत बहरहाल मियाँ साहब के हामी थे। PDM का दौर आया, उन्होंने सपोर्ट किया और सारा वो चलते रहे। अभी नून लीग का दौर आया, उन्होंने सपोर्ट शुरू की, लेकिन अब से कोई 6-7 माह पहले से उन्होंने मुस्लिम लीग नून पे बहुत ज़्यादा तनकीद करना शुरू कर दी कि आप इंसानी हकूक़ की पामालियों में आप हिस्सेदार हैं, आप आज़ादी राय में हिस्सेदार हैं, और
حالانکہ وہ ایک کیونکہ ایک ویلفیئر آرگنائزیشن بھی چلا رہے ہیں اور مسلم لیگ نون کے بہت اہم لوگ جو ہے وہ ان کے ساتھ وہ ساؤتھ پنجاب میں اور ڈی اے خان میں اور بہت سے علاقوں میں وہ کچھ پروجیکٹس کرتے ہیں صاف پانی کے پینے کے لیے جو پانی ہے اس کے لیے، تو وہ ان کو اس ایسوسیشن کی حد تک سپورٹ بھی کرتے تھے، پرسنل وہ روادار نہیں ہے نون لیگ سے 1 روپے کے بھی، لیکن وہ پھر آہستہ آہستہ کرتے کراتے اب وہ کھل کے مسلم لیگ نون کے خلاف تنقید کرتے ہیں پچھلے 2 ماہ سے۔ وہ کیوں تنقید کرتے ہیں؟ کیونکہ وہ ان کی سوچ مالی مفاد کے بغیر تھی کہ یار مسلم لیگ نون ووٹ کو عزت دو والی ہے، اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، لیکن ان کو جب چیزیں کلیئر ہوئی تو وہ ان پہ تنقید کرتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کی میں جو ہے وہ رسپیکٹ کرتا ہوں۔ اب آ جائیں کہ یہ جو اس وقت منیب فاروق صاحب، سہیل وڑائچ صاحب، یہ جو سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ کسی طرح کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ سے پوچھ رہے ہیں۔ اچھا، اسٹیبلشمنٹ تو یہی کہے گی کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کی میں آپ کو 2 مثالیں دیتا ہوں۔ جب عمران خان صاحب کا دور تھا اور ڈی جے عیسائی والا معاملہ ہوا، تو اس وقت میں یہ ساتھ اس لیے ڈسکلیمر دیتا ہوں، اس کو کلیریفائی کرتا ہوں، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ کچھ لوگ پھر کلپ اٹھا کے اور الگ سے لگا دیتے ہیں۔ حالانکہ آپ لوگ جو ریگولر سننے والے ہیں، آپ میرے سے یہ بات سن چکے ہوں گے کہ میں یہ بتا چکا ہوں کہ میں یہ کبھی بھی نہیں کہتا کہ مجھے اسٹیبلشمنٹ نے بلا کے کوئی فائلیں دکھائی تھیں اور میں وہ فائلیں دیکھ کے میں سمجھتا تھا کہ مسلم لیگ نون نواز شریف خاندان چور ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ میں نے بطور کورٹ رپورٹر پاناما کیس کو پورا کور کیا ہے، میں نے شریف خاندان کے احتساب عدالت کے ٹرائل کو مکمل کور کیا ہے، میں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کی اپیلوں کو مکمل کور کیا ہے۔ اس سب کو کور کرنے کے بعد میں 1000% کلیئر ہوں کہ انہوں نے عوام کے ٹیکس کا پیسہ لوٹا ہے۔ انہوں نے نہیں ثابت کر سکے کہ لندن میں اثاثے اور جائیدادیں، کاروبار، سعودی عرب میں کاروبار، کہ انہوں نے پیسہ کمایا کیسے، باہر بھجوایا کیسے، یہ حلال کے ذرائع آمدن ثابت نہیں کر سکے۔ یہ میں آج بھی اس بات پہ کنونس ہوں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ میں اسٹیبلشمنٹ نے مجھے بتایا تو مجھے پتا چلا کہ یہ چور ہیں، بالکل ایسا نہیں ہے۔ اگر مجھے اسٹیبلشمنٹ نے بتایا ہوتا تو پھر جب اسٹیبلشمنٹ نے ہمیں بتانا شروع کیا کہ نواز شریف ضروری ہے، تو میں پھر کہتا کہ یار نہیں یار، انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ چور ہے تو میں نے ان کی بات مان لی تھی، اب یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں تو میں مان لوں۔ نہیں، میں اس بات پہ کلیئر ہوں۔ لیکن 2019 میں پہلی بار میرا رابطہ شروع ہوا اسٹیبلشمنٹ کی ایک شخصیت کے ساتھ، انہوں نے رابطہ کیا میڈیا پوائنٹ آف ویو سے، اور میں یہ بھی ساتھ ڈسکلیمر دیتا ہوتا ہوں اور آن اوتھ بتاتا ہوتا ہوں کہ میں 1 روپے کا بھی ڈائریکٹ انڈائریکٹ روادار نہیں ہوں کسی انٹیلیجنس ایجنسی سے۔ میں یہ بھی بتاتا ہوتا ہوں کہ میں نے کوئی کسی طرح کی نوکری کبھی اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں سے کالز کروا کے نہیں لی۔ یہ میں بڑی کلیئر اس لیے باتیں کرتا ہوں کہ کچھ ہمارے کلپس اٹھا کے نون لیگ والے پھر لگا دیتے ہیں، تو تاکہ لگانے تو پھر یہ پورا کلپ لگائیں۔ خیر، جب یہ ڈی جے عیسائی والا مسئلہ ہوا، جنرل فیض صاحب والا، تو اس وقت تک ہمارا جو میڈیا کو ڈیل کرتے تھے جو فوج میں، چاہے وہ آئی ایس پی آر ہو یا جو ادھر ایم ونگ میں جو لوگ اس کو دیکھتے تھے، ان کے ساتھ ہمارا کافی رابطہ ہو گیا تھا۔ تو ان سے جب ہم نے پوچھا کہ جی بتائیں کیا صورتحال ہے، تو انہوں نے ہمیں کلیئر کہا کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، بالکل کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور ہمارا ظاہر ہے وہ ایک ادارے کے اندر کی ایک ایسی چیز تھی، جب وہ ہمیں بتا رہے تھے تو ہم پورے کانفیڈنس کے ساتھ ہم نے کہنے شروع کیا کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ تو پتہ یہ اس وقت چلا جب فواد چودھری صاحب نے اس کے بعد ہمیں بتایا، اور یعنی حکومتی سائٹ سے ہمیں پتہ چلا کہ نہیں مسئلہ تو ہے، اور اس کے بعد ہم نے ظاہر ہے بات کرنا شروع کی کہ نہیں مسئلہ ہے۔ پہلے تو 4-5 دن جب ہم اسٹیبلشمنٹ سے پوچھتے رہے تو ہم 100% یقین سے کہتے رہے کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ ظاہر ہے ہم اس طرف سے موقف لے رہے تھے جس کا ہمیں یہ تھا کہ یہ تو مسئلہ ادھر کا ہے، ان سے بہتر ہمیں کون بتائے گا، اور ہمیں اس بات کے اوپر پورا اعتماد تھا کہ ہم سے یہ غلط بیانی نہیں کریں گے، ہم سے یہ جھوٹ نہیں بولیں گے، ہمیں سچ بتائیں گے، اور ہمیں وہ بتاتے رہے کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور ہم کہتے رہے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جب فواد چودھری صاحب سے ملاقات ہوئی اور فواد چودھری صاحب نے بتایا کہ مسئلہ ہے، تو پھر وہاں سے پھر فروغ نسیم صاحب سے کچھ ملاقاتیں ہوئیں ایک دوست کے ساتھ، اس سے پھر کرتے کراتے پھر چیزیں چینج ہوتی رہیں، پھر آپ کو پتہ ہے وہ کرتے کراتے پھر یہ رجیم چینج والا موقع آ گیا۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔